किसी को पाने के लिए हमारी तमाम खूबियां भी कम पड़ जाती हैं और खोने के लिए एक गलत फहमी ही काफी है। रवैयों की तकलीफ जब रूह में उतर जाए तो अल्फाज इसका मुदावा नहीं कर सकते। गैर जरूरी तनकीद वो तलवार है जो सबसे पहले खूबसूरत ताल्लुकात का सर कलम करती है। किसी का साथ देना चाहते हैं तो खुल के दें, वरना साफ इनकार कर दें। दरमियानी रास्ता मुनाफिकत का होता है और मुनाफिक इंसान किसी रिश्ते के लायक नहीं होता। घरेलू इस्तेमाल की कोई चीज अगर खराब हो जाए तो पहले इस बंदे को ढूंढा जाता है जिसने सबसे आखिरी बार इस चीज को इस्तेमाल किया था। एक साल में 50 दोस्त बनाना बड़ी बात नहीं, मगर 50 साल तक एक ही दोस्त से दोस्ती निभाना बहुत बड़ी बात है। दुनिया बदतरीन होती जाएगी, बुरे लोगों की बुराई की वजह से नहीं, अच्छे लोगों की खामोशी की वजह से। बेहतरीन की तलाश में लोग अक्सर बेहतर को खो देते हैं। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर उसका साथ छूट जाए तो वो हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। अपनी सेहत का ख्याल रखें। घर का सरबराह बनना इतना आसान नहीं। सरबराह की हालत टीन के इस छत की तरह होती है जो तमाम मौसम खुद झेलता है, मगर उसके साए में रहने वाले कहते हैं शोर बहुत करता है और गर्म भी जल्दी हो जाता है। वो मोहब्बत जिसका मकाम व मर्तबा इस दुनिया के तमाम रिश्तों में पाई जाने वाली मोहब्बतों से अरफा और बुलंद है। वो मोहब्बत मां की मोहब्बत होती है। अपने घर के बुजुर्गों की आंखें कभी भीगने मत देना, क्योंकि जिस घर की छत से पानी टपकता है इस घर की दीवारें भी कमजोर हो जाती हैं। अगर वालिदैन के बाल सफेद हो रहे हैं तो समझ जाएं कि आपके पास उनकी खिदमत का बहुत कम वक्त बाकी है। अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की आदत खुद ब खुद बन जाती है। हम हमेशा ये सोचते हैं कि दूसरों की जिंदगी हमारी जिंदगी से बेहतर है, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हम भी औरों के लिए दूसरे हैं। खुश इखलाकी ऐसा इत्र है जिसे जितना ज्यादा आप दूसरों पर छिड़केंगे इतनी ही ज्यादा खुशबू आपको अपने अंदर से आएगी। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता। ये मेरे रब का वदा है। खुद को इतना समझदार ना समझी, दूसरे बेवकूफ नजर आने लगे और खुद को इतना नेक ना जाने कि बाकी सब गुनाहगार लगने लगे। किसी की जगह लेना और कमी पूरी करना दो अलग अलग बातें हैं। जगह ली जा सकती है लेकिन कमी पूरी नहीं हो सकती। तुम कितने ही बाइख्तियार और बहादुर हो, याद रखो तुम्हें कब्र तक जाने के लिए दूसरों के कंधों की जरूरत होगी। अखलाक भी रिस्क है जो किस्मत वालों को ही मिलता है। अल्लाह को बहुत पसंद है जब तुम उस पर तवक्कल करके तमाम परेशानियां भूल जाते हो, सब्र करते हो। यकीन करो वो फिर नवाजने में देर नहीं करता। दुख, दर्द, तकलीफ अगर अल्लाह की नाराजगी होती तो ये नबियों को ना मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। हमेशा छोटी छोटी खुशियों का इस्तेकबाल किया करो, क्योंकि उन्हीं के पीछे मोहब्बतों का सैलाब होता है। दो अमाल ऐसे हैं जिनका सवाब कभी तोला नहीं जा सकता, मुआफ करना और इंसाफ करना। वुजू जवानों की तरह करो, नमाज बूढ़ों की तरह पढ़ो और दुआ बच्चों की तरह मांगो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया, जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया, गलत बात पर गुस्सा आ जाना शराफत की निशानी है, लेकिन इसी गुस्से को पी जाना मोमिन की निशानी है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया, 3 लोग जब आपके सामने बात कर रहे हों तो उन्हें मत रोके, वालिदैन, बच्चा और गमज़दा इंसान, क्योंकि उनका दिल बोल रहा होता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया, बेहतरीन रिश्ता वो है
جو آپ کے عیب جان کر بھی اب سے تعلق ختم نہ کرے، اور بے شک یہ رشتہ آپ کا اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں۔ ہمارا اللہ تو کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے، تو پھر تم سے کس نے کہہ دیا؟ جو فوراً نہ ملے وہ پھر دوبارہ کبھی نہیں ملتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر کسی کی تکلیف دیکھ کر تمہیں تکلیف ہونے لگے تو سمجھ لینا تم اللہ کے بنائے بہترین انسان ہو۔ کامیابی کی پہلی سیڑھی کوشش ہے، کوشش سے غلطی، غلطی سے سبق، سبق سے تجربہ، اور تجربے سے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ جب اللہ پاک کو آپ کی زندگی میں اچھا موڑ لانا ہوتا ہے تو برے لوگوں کی حقیقت آپ کے سامنے لے آتا ہے۔ اپنے اندر اتنی ہمت پیدا کرو، کل آپ جن کے لیے مذاق تھے آج آپ ان کے لیے مثال بن جاؤ۔ اکیلے ہونے کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جب آپ پریشان ہو، آپ اداس ہو، آپ کو سننے والا صرف آپ کا اللہ ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو، تمہیں اس کا بدلہ برائی کی صورت میں ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی۔ دنیا میں دو طرح کے دکھ ہیں، وہ جو تمہیں توڑ دیتے ہیں اور ایک وہ جو تمہاری زندگی بدل دیتے ہیں۔ اگر تم اپنے رب پر بہت بھروسہ رکھتے ہو تو یہ جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ دنیا میں خوبصورت دل تلاش کرو، چہرے نہیں، کیونکہ خوبصورت چہرے تو بہت ہیں لیکن خوبصورت دل بہت کم ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص تمہارے خون میں سے نہ ہو مگر پھر بھی تم کو عزت دے اور پیار دے تو بے شک وہ تمہارے لیے بہترین رشتہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سب سے بہترین صبر وہ ہے جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ ایک دن سونے نے لوہے سے کہا، ہم دونوں ہی لوہے کی ہتھوڑی سے پٹتے ہیں، پر تم اتنا چلاتے کیوں ہو؟ لوہے نے کہا، جب اپنا ہی اپنے کو مارتا ہے تو درد زیادہ ہوتا ہے۔ خوشیاں پرائی ہوتی ہیں، سب میں بانٹ دی جاتی ہیں، درد صرف اپنے ہوتے ہیں جو دل میں رکھنے پڑتے ہیں۔ اپنی اندھیری قبر کو خود روشن کرنے کی تیاری کریں۔ آج زندہ انسان سے لوگ وفا نہیں کرتے، کل مٹی کے ڈھیر کے لیے دعا کون کرے گا؟ جو انسان پہلے سے ٹوٹا ہوا ہو اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا سامنے والا اسے مزید کتنا توڑے گا۔ لوگوں کے پیچھے بھاگ کر دیکھو، ذلیل کر کے رکھ دیں گے۔ خدا کے پیچھے بھاگو، وہ تمہیں گرنے سے پہلے ہی تھام لے گا۔ قبر کی تنہائی سے پہلے بھی قدرت ہمیں کئی بار تنہا کرتی ہے تاکہ ہم خالق سے تعلق کی مضبوطی کو سمجھیں۔ آخری زمانے میں حق اور سچ بات کرنے والوں کو بے وقوف سمجھا جائے گا اور مکار دھوکے بازوں کو ہوشیار عقل مند سمجھا جائے گا۔ کسی کا حق کھا کر انسان دنیا میں تو خوش رہ سکتا ہے لیکن روز محشر وہی اس کے گلے کا طوق ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، دولت مند ہونے سے انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے اور دولت نہ ہونے پر لوگ اسے بھول جاتے ہیں۔ جہاں بھی رہو خدا سے ڈرو، ہمیشہ حق بات کہو اگرچہ تلخ ہو۔ اپنی نیکی چھپانا آپ کی سوچ کا امتحان ہے اور دوسروں کے گناہ چھپانا آپ کے کردار کا امتحان ہے۔ انسان کی آدھی خوبصورتی اس کی زبان میں چھپی ہوئی ہے۔